बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर हो, शहर में पानी का मसला हो या शहर से जुड़े तमाम ही बल्दियाती मसाइल, हम शायद ये सोचते हैं कि जब भी कोई नया मेयर आएगा या एडमिनिस्ट्रेटर कराची आएंगे तो वो कुछ कराची की हैयत, उसकी शक्ल को बदल सकेंगे। एक ऐसे एडमिनिस्ट्रेटर कराची आए भी हालिया दिनों में जिन्होंने बड़ी तेजी से, मैं अगर कहूँ तो रोजाना की बुनियाद पर जो मैं उनको देखती थी या फॉलो करती थी ट्विटर वगैरह पर, तो रोजाना कहीं ना कहीं वो ट्वीट करते थे कि देखें ये इलाका जो है वो बेहतर कर दिया, ये सड़क हमने बेहतर कर दी, ये बाग हमने बेहतर कर दिया। और फिर अगर आप जू की बात करें, जो कराची का चिड़ियाघर है, उसको तो उन्होंने पूरी उसकी हैयत ही तब्दील कर दी है। लेकिन बहरहाल इस एडमिनिस्ट्रेटर को भी सियासी चपकलिश का सामना करना पड़ा। बहुत सारे मुखालिफिन सामने आए, लेकिन बाय एंड लार्ज इन्होंने अपना काम करके दिखाया। तनकीद का सामना भी करते रहे। कुछ अहम सवालात हैं जिसके लिए आज हमने जहमत दी है साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुर्तज़ा वहाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, बड़ा क्रेडिट है। मैं अभी देख रही थी और अभी सिर्फ आपका ट्विटर ही अगर मैं देख लूँ तो मुझे लगता है आपने तो सारा एक्सीलेंट वहाँ पर नज़र आ रहा है, क्योंकि लोगों ने आपको काफ़ी सपोर्ट किया। इनिशियली मैं ये जानना चाहूँगी, क्या एडमिनिस्ट्रेशन हाथ में आने के बाद क्या हालात थे, कैसे कोप अप किया चीज़ों को? सना, मैंने एक ऐसी केएमसी को इनहेरिट किया जो केएमसी के बारे में वाइड रेंजिंग परसेप्शन ये था कि वो काम करने के काबिल नहीं है। अच्छा। और उसकी बुनियादी वजह ये कि माजी में पिछले 4, साढ़े 4, 5 सालों में तवातुर के साथ ये बयानियाँ लेकर आगे बढ़ा गया कि केएमसी के पास कोई इख्तियारात नहीं है, कोई वसाइल नहीं है। तो मैं समझता हूँ मेरा मवाजना हमेशा मेरे काम का, किरदार का उन 4.5, 5 साल से होना चाहिए। और अगर आप उन 4.5, 5 साल को उठा के देखें और मेरे इन 13, 14 माह को देखें, तो मैं इतना क्रेडिट लेना चाहूँगा कि कम से कम कुछ काम होता हुआ नज़र आया। ओके। शहरी, मैं कोई बड़ी बात नहीं करता, मैं ये नहीं कहता कि मैंने शहर को ट्रांसफॉर्म कर दिया, तब्दील कर दिया, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि माजी के मुकाबले में कम से कम केएमसी ग्राउंड पर नज़र आई, काम करते हुए नज़र आई, कोई एजेंडा नज़र आया केएमसी का चीज़ों को बेहतर करने का, और चीज़ें बेहतर हुई। सही। मैं हमेशा लोगों को कहता था कि मेरा टारगेट है लोगों को उम्मीद दिलाना, कि लोग उम्मीद कर सकें कि हाँ कुछ बेहतर होने जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि हम बेहतरी की तरफ गए। ओके। और उसका मैं बैरोमीटर इस तरीके से तय करता हूँ कि जो चैलेंज इस दौरान हमें फेस करना पड़ा, जिसमें सबसे बड़ा चैलेंज हमारे लिए बारिशों का था। बिल्कुल, 2 बार, वो तो बहुत ही बड़ा चैलेंज था। 2021 में ये बारिशें आई, 2022 में तो अनप्रेसिडेंटेड बारिश आई। लेकिन आपने देखा कि शहर हमारा उस तरीके से बंद नहीं हुआ, शहर चलता रहा अल्हम्दुलिल्लाह, और पानी उस तरीके से जगहों पर खड़ा नहीं हुआ। सही है। तो कोई ना कोई इंतज़ामिया ने काम किया था, मेहनत की थी, क़यादत सड़कों पर नज़र आई तो आपको बेहतरी नज़र आई। दूसरा बैरोमीटर मैं समझता हूँ वो ये है कि वो लोग जो कि केएमसी से मायूस नज़र आते थे, नाला नज़र आते थे, वो मुझे किसी सोशल गैदरिंग में मिल जाएँ, किसी मीडिया इवेंट में मिल जाएँ, ट्विटर के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, या उनके पास अगर मेरा टेलीफोन नंबर हो तो मुझे मैसेज करते थे और कहते थे कि जी फ़लाँ काम हमारा करा दें, ठीक है, फ़लाँ काम हो गया, फ़लाँ काम करा दें। तो ये भी एक, मैं समझता हूँ, बेंचमार्क है कि लोग देख रहे हैं कि काम हो रहा है, जब भी वो उम्मीद आपसे उम्मीद लगा के बैठें। तो मैं समझता हूँ ये एक अच्छी चीज़ हुई। ये क्रेडिट पे है मुर्तज़ा वहाब के, मैं ये समझता हूँ। और मैं उम्मीद करूँगा कि शहरी मुझे इसी सेंस में देखें कि एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेटर या ऐसा मेयर नहीं था जिसने ये कहा हो कि मेरे पास इख्तियारात नहीं है और मैं कुछ नहीं कर सकता। अच्छा, इसमें मुर्तज़ा साहब क़त्ल कलामी के साथ आपके जो नाक़िदीन है, और आपको पता है आपके हर तरफ ही नाक़िदीन है, आगे पीछे दाएं बाएं, वो ये कहते हैं देखें कमाल क्या किया, एडमिनिस्ट्रेटर आपका, फंड आपके पास, फिर आपने अगर केएमसी, अगर आप क्रेडिट ये वाला केएमसी वाला ले रहे हैं तो मैंने ये पढ़ा है, अखबारात में छपा, उन्होंने कहा भाई ये कोई कमाल की बात नहीं है, क्योंकि पैसा तो इन्हीं के पास है, जब हम इनसे पैसा मांगते हैं तो ये हमारे साथ हीले बहाने करते हैं, अपना बंदा लगा के उसके आगे मुंह खजाने का खोल दिया और कह रहे हैं लगाओ पैसा। तो इसका क्या जवाब है? अच्छा, इससे जो नाक़िदीन है उनका काम है तनकीद करना, वो हर चीज़ में तनकीद ही करते रहेंगे। अब जब काम नहीं होता तो लोग तनकीद करते हैं कि काम नहीं हो रहा, हाँ। जब काम होता है तो लोग कहते हैं देर में काम हो रहा है, सही है। फिर कहते हैं काम की क्वालिटी ठीक नहीं है। अच्छा। फिर ये कहते किसी हाल में खुश नहीं है। हाँ, एक अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती के साथ ये लोगों के अंदर रुझान डेवलप करने की कुछ लोगों ने कोशिश की है, तो मैं उस पर नहीं जाता। मैं एक सवाल आपसे पूछता हूँ, उनसे पूछ लीजिए कि कौन से ख़जाने के मुँह मेरे लिए खोल दिए गए, कितने इजाफी पैसे मुझे मिल गए,
یہ ان سے پوچھ لیجئے, اس سوال کا اگر جواب مل جائے تو میں غلط ہوں گا, وہ درست ہو جائیں گے. ہاں, ہم نے کے ایم سی کے ریونیو کو بہتر بنایا, اور اس کی میں چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں, وہ ہے کے پی ٹی, کراچی پورٹ ٹرسٹ جو ہے وہ میونسپل ٹیکس عرصہ دراز سے کے ایم سی کو دیتی ہے, لیکن پچھلے کئی سالوں سے انہوں نے اس ٹیکس کو دینا ختم کر دیا تھا. وسیم اختر صاحب میئر تھے, علی زیدی صاحب منسٹر پورٹس اینڈ شپنگ تھے, دونوں کا تعلق کراچی سے تھا, دونوں اتحادی تھے, ملتے تھے, ملاقاتیں بھی ہوتی تھیں, سب کچھ تھا, لیکن کبھی انہوں نے یہ فیصلہ نہیں کر پائے یا یہ پیش رفت نہیں ہو پائے کہ وہ پیسے کے ایم سی کو مل پائیں کے پی ٹی کی جانب سے. تبدیلی یہ ہوئی کہ کے ایم سی میں وسیم اختر کی جگہ مرتضیٰ وہاب آ گئے, اور کے پی ٹی میں علی زیدی کی جگہ فیصل سبزواری صاحب آ گئے. آپ فیصل صاحب سے پوچھ سکتے ہیں, میری جب پہلے ان سے جیسے انہوں نے حلف لیا, میں نے ان کو مبارکباد کے لیے فون کیا اور میں نے ان کو کہا فیصل بھائی یہ ایک دیرینہ مسئلہ ہے, اس میں مجھے آپ کی مدد چاہیے. انہوں نے کہا جی انشاءاللہ مدد کریں گے. میں نے کے پی ٹی کی انتظامیہ کے ساتھ بیٹھا اور 23 کروڑ 10 لاکھ روپے کی ریکوری ہم نے فوری طور پر کرائی, کے پی ٹی سے کرائی, جو کہ کئی سالوں سے نہیں ہوئی تھی. تو یہ کامیابی, اس کا کریڈٹ مجھے دینا کہ چلیں اگر یہ خزانے کا منہ کھولنا ہے. میں نے وزیر اعظم سے بات نہیں کی, میں نے وزیر اعلیٰ سے بات نہیں کی, میں نے گورنر سے بات نہیں کی. میں کے پی ٹی کے بورڈ پہ گیا, میں نے کہا جی یہ رائٹ ہے کے ایم سی کا, آپ ہمیں دیں, اور میں نے ان کو کمٹ کیا کہ جو میں پیسے آپ سے ریکور کروں گا یہ پیسے میں فلاں ایریا میں لگا کے آپ کو دکھاؤں گا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے وہ پیسے لگائے, جس سے کے پی ٹی کا کانفیڈنس بڑھا کہ ہاں انہوں نے ڈاک یارڈ روڈ کو ٹھیک کیا, ویسٹ واف روڈ کو ٹھیک کیا, جیکسن مارکیٹ کے اطراف کی سڑکوں کو ٹھیک کیا, آئی سی آئی برج کو ٹھیک کیا, مائی کولاچی کی سڑک کو ٹھیک کیا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, یہ پیسے لے کے پیسوں کو انویسٹ کر رہے ہیں ہمارے ایریاز میں. اس کے بعد انہوں نے مجھے مزید تقویت بخشی, انہوں نے کہا کہ ہم کچھ اور ایریاز پہ آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہیں گے. بدقسمتی کے ساتھ ٹینیور میرا کٹ شارٹ ہو گیا, ورنہ ادروائز میں ایک اور اچھی خبر دوں, کوئی 55-60 کروڑ روپے کی ایک اور ریکوری ہماری کے پی ٹی سے ہونی تھی, جو کہ اگین اس شہر کے اوپر لگتا. تو ہاں یہ میری کامیابی بھی کہہ لیں اگر اس کو آپ خزانہ. اور یہ آپ کا انڈیویجول حیثیت میں شاید اس لیے بھی مرتضیٰ صاحب کہ آپ کو لوگ جس طرح ریسیو, کچھ لوگوں کی شخصیت ایسی ہوتی ہے کہ لوگ ان کی بات کو صحیح مانتے بھی ہیں اور سمجھتے بھی ہیں, تو ون آف دوز آپ انہی شخصیات میں سے ایک ہیں. آپ یقین جانیں, میں جب بارشیں ہو رہی تھی تو میں کبھی شاہین کمپلیکس پہ کھڑا ہوں اور پانی میں لوگ پھنسے میں, تو لوگ مجھے دیکھتے تھے اور پہلے شروع میں کچھ برا بھلا کہتے تھے, دیکھو شہر تباہ کر دیا, لیکن بعد میں کچھ ایسے بھی لوگ آتے تھے کہ کم از کم کریڈٹ دیتے کہ نہیں آپ موجود ہو, کھڑے ہوئے, نظر تو آ رہے ہیں. اور میں مختلف جگہوں پہ جہاں جاتا لوگ ناراض بھی ہوتے, کہتے ہیں ہاں یہ خامی ہے, لیکن کم از کم لوگ اس بات کو دیکھتے کہ ایک ایسا ایڈمنسٹریٹر ہے جو ہم میں سے ہے, جو نظر آ رہا ہے نا, جو نظر آ رہا ہے, اس کی موومنٹ ہے. میں اگر اپنے ٹویٹر پہ ٹویٹ کرتا تھا تو میں صرف یہ نہیں کہتا تھا ہم نے جگہ کلیئر کر دی, میں بتاتا تھا کہ یہ جگہ خراب ہے, یہاں کام کریں, یہ جگہ ہم نے کلیئر کر دی. تو شہریوں کو ایک آبجیکٹو چیز نظر آتی تھی. بالکل ٹھیک ہے. تو لیکن مرتضیٰ صاحب اس میں ایک چیز اور میرے ذہن میں آ رہی ہے. دیکھیں آپ نے بھی خود کہا کہ لوگ تنقید کرتے ہیں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کریڈٹ پہ ٹوورڈز کراچی اگر ہم جائزہ لیں تو بہت بیگیج ہے پاکستان پیپلز پارٹی پہ. آئی ڈونٹ نو وہ اس کا کس طرح سے وہ بیگیج ختم ہوگا, شاید اس میں بڑا ٹائم لگے گا. اس بات کو جانتے ہوئے کہ سعید غنی جیسے لوگوں نے کراچی کے حلقوں میں کام بھی کیا اور وہ کراچی کے حلقوں سے سامنے بھی آئے, آپ کا نام بھی اس میں ہو سکتا ہے اور دیگر اور بھی لوگوں کا, لیکن کراچی ٹرسٹ نہیں کرتا پاکستان پیپلز پارٹی کو. میں نے نیو کراچی, نارتھ کراچی میں غالباً کوئی 4 پارکس انوگریٹ کیے. میں نے ناگن چورنگی کا سب سے بڑا مسئلہ تھا سنا کہ ہر سال بارش میں ناگن چورنگی ڈوب جاتی تھی, اور آپ کو یاد ہوگا لوگ کچھ بورڈز بھی لے کے وہاں پہنچ جاتے تھے, کچھ لوگ بڑی اس پہ وہاں پہ ٹویٹس کرتے تھے. آپ 2022 کی تصاویر نکال لیجیے, جولائی کی, اگست کی, پہلی بارش میں وہاں پانی تھوڑا سا کھڑا ہوا, اس کے بعد پانی نہیں کھڑا ہوا. کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ ایک نئی ڈرین ڈالی گئی, اور نئی ڈرین ڈالنے کے بعد نتیجہ یہ ہوا کہ اس پانی نے بآسانی جو بارش کا پانی تھا اس ڈرین نے نکالا, اس کی نکاسی کو یقینی بنایا, اور وہ ناگن چورنگی سے ہوتی ہوئی گجر نالے میں چلی گئی. یہ متحدہ قومی موومنٹ نے کام نہیں کیا, یہ جماعت اسلامی نے کام نہیں کیا, یہ پی ٹی آئی نے کام نہیں کیا ہے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کام کر کے دیا, سندھ حکومت نے کام کر کے دیا. تو کام تبھی ہوا. What's the reason behind that? آپ کو کیوں 13-14 مہینے کے ساتھ کنٹینیو نہیں کرنے دیا گیا مزید؟ اگر بلدیاتی الیکشن ہونے ہی ہیں تو پھر why not with the مرتضیٰ وہاب؟ یہ آپ پوچھیں حل صرف جماعت اسلامی سے, وہ جو ایسے اور ایسے اور ایسے اور ایسے تصویریں کھنچواتے ہیں, بل بورڈ لگاتے ہیں, ان سے پوچھے. روز میں دیکھتا تھا ان کو مرتضیٰ وہاب فوبیا ہو گیا تھا, روز صبح 10 بجے 11 بجے ایک پریس کانفرنس کرتے اور کہتے ہیں مرتضیٰ وہاب کو ہٹا دو.
कभी ये PTI जमात वाले, इस्लामी ने हटवा दिया, इतनी ताकतवर है। मैं एक मिसाल आपको दे रहा हूं, मैं हटवाने की तो मैं वजह आपको सच सच भी बयान करूंगा। अच्छा, वो तस्वीरें भी हैं, लेकिन जो ऐसे थी ऐसे जी थी। जी, वो और वो लोग हैं जो कहते हैं हम शहर को ठीक करेंगे और बिल बोर्ड्स पे अपनी तस्वीरें लगा देते हैं। शहर को ठीक करने का क्लेम तो पीएसपी का है, वो कहते हैं। हर कोई कहता है, लेकिन वो कीलें ठोक के सड़कों पे जो है ना अपने वो शामियाने लगा देते हैं। तो ये जो सियासी नुक्ताचीनी थी, अच्छा बिकॉज 15 जनवरी को इलेक्शन अब होने हैं बल्दियाती जी, तो जो सियासी नुक्ताचीनी थी वो बढ़ती जा रही थी और हमने ये मुनासिब समझा कि ये लोग 15 जनवरी को जब इलेक्शन लेट से हार जाते हैं तो उनके पास एक जवाब होगा तनकीद करने का। जी मुर्तज़ा वहाँ बैठा हुआ था, सियासी एडमिनिस्ट्रेटर था, इसलिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो पाया। नंबर 1। नंबर 2, सना देखिए, मैं बरमला ये बात कहता हूँ कि जिस इदारे का जो काम है उसको वो काम करना चाहिए। बल्दियाती इदारों में ये जो बार बार इंटरफेरेंस होती है ना, चाहे मेयर हो, चाहे एडमिनिस्ट्रेटर हो या कोई शख्स भी हो, वो काम नहीं कर सकता। और मैं आज भी समझता हूँ कि वे फॉरवर्ड KMC के लिए और कराची के लिए तभी हो सकता है जब बल्दिया उज़्मा ख़ुद अपने टैक्सेशन के निज़ाम को ऐसा अंदाज से कलेक्शन को यकीनी बनाए। और वो मैंने एक ट्रांसपेरेंट निज़ाम मुतारिफ़ कराया, कानून के मुताबिक कराया, तमाम अप्रूवल्स लेने के बाद कराया, जिसके तहत KMC साल में वसीम अख्तर साहब के ज़माने में 16 करोड़ रुपए इकट्ठा करती थी ऑफिशियली। मैंने जो निज़ाम मुतारिफ़ कराया था वो 3.5 अरब रुपए मुतारिफ़ हो रहे थे। वसीम अख्तर साहब के ज़माने में 5000 टैक्स था, वो मैंने कम करके 50 रुपए कर दिया। सिर्फ टैक्स बेस को मैंने बढ़ाया और निज़ाम के अंदर चोरी जो थी उसको मैंने बिल्कुल ख़त्म कर दिया, लीकेज को मैंने रोक दिया। मैं बड़ा खुश था, मैंने कहा कि मेरी तारीख़ मुझे याद करेगी कि मैंने वो निज़ाम मुतारिफ़ किया जो कि KMC को अपने पैरों पर खड़ा करेगी। अब नेचुरली जो लोग पैरों पर खड़ा करना चाहते हैं, उसी तरह कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नहीं चाहते कि पैरों पर खड़ी हो, क्योंकि अगर वो पैरों पर खड़ी हो जाएगी तो कल को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कैसे इल्ज़ाम लगाएंगे सूबाई हुकूमत पे। तो उन्हें तनकीद करनी शुरू की, तनकीद। आखिर में मामला अदालत पे पहुंचा और अदालत ने बदकिस्मती के साथ उस मामले में इंटरफेयर किया और इंटरफेयर करते हुए उस मामले को रोक दिया। मैं बिल्कुल दयानत के साथ आपको बता रहा हूँ, उसमें ना एग्जैजरेशन है ना झूठ है, कि मैंने उस दिन अपने स्टाफ को बुलाया, मैंने कहा यार आई एम डन विद KMC, आई कैन नॉट प्रोसीड लाइक दिस। ये नहीं हो सकता कि सड़क टूटी हो तो सवाल मुर्तज़ा वहाब से पूछा जाए, नाला टैक्स कलेक्शन की बात हो तो फिर नाला नहीं चल रहा मुर्तज़ा वहाब से पूछा जाए, स्ट्रीट लाइट नहीं चल रही मुर्तज़ा वहाब से पूछा जाए। लेकिन मुर्तज़ा वहाब अगर टैक्स के निज़ाम को बेहतर बना के आमदनी को बढ़ा रहे हैं, और आप उसी टैक्स की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक वाले जो इलेक्ट्रिक वाले, और अदालत फिर कहती है कि नहीं तो इस तरह नहीं कर सकते। अदालत का काम नहीं है ये। हमें इस मुल्क को अगर अब आगे बढ़ना है, आपने देखा ना अभी वो रेकोडिक के अंदर कानून साजी करनी पड़ी, अदालती फैसला इफ्तिखार चौधरी ने किया था, उसका खमियाजा पाकिस्तान की रियासत आज भुगत रही है। 8 अरब डॉलर का हर्जाना पाकिस्तान की रियासत पे हुआ, क्योंकि इफ्तिखार चौधरी ने फैसले इस तरह किए। तो हमें ये समझने की जरूरत है, और लोग डरते हैं बात करते हुए। मैं समझता हूँ हमें कहना चाहिए। नहीं, सच अ बोल्ड कमेंट कि जिस इदारे को, सना, मैं मीडिया को नहीं जानता, मीडिया को आप मुझसे बेहतर जानती हैं। मैं अदालत को नहीं जानता, अदालत मुझसे बेहतर, अदालत खुद जानती है। सिमिलरली सियासत, एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना, वो सियासतदान और एडमिनिस्ट्रेटर जानते हैं, अदर टू अदर्स, उनको करने दें। तो हर इदारा अगर अपना अपना काम करेगा तो मैंने 26 सितंबर गालिबन वो तारीख थी, मैं अदालत के सामने खुद पेश हुआ था। उस दिन वो खबर आपकी चली थी। मैंने कहा जी मैं आई डू नॉट वांट टू वर्क, और मैंने अपने चीफ मिनिस्टर का मैं कहा थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे ये एजाज़ दिया, मैं इस तरह ऑपरेट नहीं कर सकता। लेकिन हम आपके साथ आगे कंटिन्यू करेंगे और ऑपरेट भी करेंगे इस सिस्टम को कि कैसे चीजें चल सकती हैं, क्योंकि बल्दियाती इलेक्शन के लिए मुर्तज़ा वहाब साहब कह रहे हैं कि 15 तारीख डन है, विच मीन्स कि शहर में बल्दियाती इलेक्शन होंगे। कौन सी सियासी जमात और किन बुनियादों पर मंजर पर आएगी और अपना मेयर ला सकेगी, इस पर जरा बात करते हैं मुर्तज़ा वहाब साहब से। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक पे जाते जाते मैंने आपसे कहा कि मुर्तज़ा वहाब साहब कह रहे हैं सियासतदान सियासत जानते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन वाले एडमिनिस्ट्रेशन करना जानते हैं, अदालतें अपना काम बेहतर जानती हैं, इसी तरह बाकी और जितनी भी लोग हैं उनके अपने अपने शोबा जाते हैं, तो अगर वो अपनी एक्सपर्टीज़ वहीं दिखाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन मुर्तज़ा वहाब साहब, आपकी एक्सपर्टीज़ सियासत भी है और आप बेहतर सियासत करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन तो हमने देख ही लिया आपकी, अभी उस पर मैं दोबारा बात करती हूँ। बल्दियाती इलेक्शंस डिले करवाए गए जानबूझकर, ये इल्जाम है आपके कंधों पर या आपकी पार्टी पर। आपने डिले टैक्टिक्स यूज किए। जिस जमात के बैनर्स के बारे में अभी आप मुझे इशारे कर रहे थे, उनके साथ आपने रात की तारीकी में एक मुआहदा किया,
آپ ہی کے سندھ کے ایک منسٹر ناصر شاہ صاحب ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, پریسر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ان کے جو بلدیاتی الیکشن کے معاملات ہیں اس کو ہم منوان تسلیم کرتے ہیں. ادھر آپ نے ایم کیو ایم سے ہاتھ ملا دیا اور آپ کو ایسا لگا کہ یہ ہم سے غلطی ہو گئی, اس لیے آپ نے بلدیاتی الیکشن کو ڈیلے کیا. کیا ریزنز ہیں اس کے پیچھے؟ یہ جو الزام لگاتے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات پیپلز پارٹی نہیں کرا رہی, تو سنا جون میں الیکشن ہوئے, 4 ڈویژن میں الیکشن ہوئے سندھ کے, سکھر میں, لاڑکانہ میں, میرپور خاص میں, شہید بنظیر آباد میں. ان چاروں ڈویژنز کے اندر 95% پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کامیاب ہوئے. نہ جماعت اسلامی نظر آئی وہاں پہ, نہ ایم کیو ایم نظر آئی, نہ پی ایس پی نظر آئی, نہ پی ٹی آئی نظر آئی, نہ جی ڈی اے نظر آئی. تو ہم بحیثیت سیاسی جماعت تو ایک بڑی اچھی کمفرٹیبل پوزیشن میں تھے. اس کے بعد جولائی میں کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں الیکشن ہونا تھا. بدقسمتی کے ساتھ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے اتنی بارش کرا دی صوبہ سندھ کے اندر. اچھا, آپ لوگوں نے کرائی؟ ہم نہیں کرے نا, مطلب جب بھی الزام ہمارے اوپر آ رہا ہے, بارش, گلوبل وارمنگ کی ذمہ دار بھی آپ ہی لوگ ساری نا. وہ تو اچھی چیز ہوتی تو کہتے ہیں ہم نے کیا ہے, بری چیز ہوئی تو کہتے ہیں انہوں نے کی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ بارش کا جو امپیکٹ تھا اس کی وجہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انتخابات کو ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا. ٹھیک ہے. اور آج بھی اگر آپ سچویشن دیکھیں آن گراؤنڈ, وہ سچویشن یہ کہ کراچی ڈویژن تو الحمدللہ کلیئر ہو گیا, بٹ حیدرآباد ڈویژن کے بہت سارے ڈسٹرکٹس آج بھی ایسے ہیں جہاں پر پانی موجود ہے, جہاں پر پولنگ اسٹیشنز ایسے ہوں گے جو کہ اگر پانی نکال دیا گیا تو ان کی انفراسٹرکچر وائز وہ کنڈیشن نہیں ہے کہ وہاں پہ انتخابات کرائے جا سکیں. دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خود یہ طے کیا کہ صوبہ سندھ کے دارالخلافہ کراچی کے اندر 4910 غالباً پولنگ اسٹیشن ہوں گے, جن میں سے 1300 پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ ویری سینسٹیو ہوں گے اور 3600 پولنگ اسٹیشن جو ہے وہ سینسٹیو ہوں گے. جو سینسٹیو پولنگ اسٹیشن اس پہ 4 پولیس والے ہوں گے اور جو ویری سینسٹیو ہیں اس پہ 8 پولیس والے ہوں گے. اس میتھمیٹکس کے حساب سے کوئی 17,500 پولیس اہلکاروں کا شارٹیج ہے. وہ شارٹیج آپ کو میٹ کرنی تھی سنا کہاں سے, تاکہ آپ سکھر سے پولیس والے بلائیں گے, لاڑکانہ سے بلائیں گے, خیرپور سے بلائیں گے, عمر کوٹ سے بلائیں گے, مختلف اضلاع جو سندھ کے شمالی ایریاز کے تھے ان سے بلائیں گے تاکہ آپ اس شارٹ فال کو میٹ کر پائیں. جو وہاں پہ اس وقت سیلابی صورتحال کے بعد سچویشن ہے, یہ پاسبل نہیں ہے کہ پولیس کو شفٹ وہاں سے کیا جا سکے. اس لیے ہم نے ریکویسٹ کی کہ الیکشن فی الحال نہیں کرائے جائیں. الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوئے, الیکشن کمیشن نے آخر میں یہ کہا کہ جی 15 جنوری کو الیکشن کرا دیے جائیں. ہم کمیٹڈ ہیں 15 جنوری کو الیکشن ہو. میں سمجھتا ہوں کہ کراچی ڈویژن ہو, حیدرآباد ڈویژن ہو, ان دونوں ڈویژنز کے اندر جو سب سے بڑا مینڈیٹ آئے گا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا آئے گا, بلاول بھٹو زرداری صاحب کے تیر کا آئے گا انشاءاللہ. اچھا چلیں, اب جب بات یہاں تک آ گئی تو اس کا مقصد یہ کہ اگلا میئر تو آپ کا ہی ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور وہ کون ہوگا, اس کا امیدوار آپ ہیں یا آپ کے علاوہ کوئی اور ہے, اور اگر ہے تو وہ کون ہے؟ یہ فیصلہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کرے گی کہ کون ہے جس کو حیدرآباد کا پارٹی تو مرتضیٰ صاحب بات ہوتی ہے, آپ کو مجھے اچھا پتا ہے جب آپ لوگ سٹنگز کرتے ہیں. ڈیلیبریشنز چلتی رہتی ہیں, لیکن میں آپ کو بتاؤں میں نے میرے فرشتوں Are you willing to head the Karachi as a mayor after that جسے کہتے ہیں کہ experience of KMC؟ سنا میرے لیے اعزاز تھا کراچی کا ایڈمنسٹریٹر بننا, اور جس کیپیسٹی میں بھی میری پارٹی نے مجھے کہا ہے کہ شہر کی خدمت کرو, اس صوبے کی, اس ملک کی خدمت کرو, I have taken it as an honor for myself. تو اگر مجھے ذمہ داری سونپی جائے گی تو میں بالکل خوشی کروں گا. سیف الرحمان صاحب, ایڈمنسٹریٹر کراچی, ماضی میں کئی دفعہ ان سے میری ملاقاتیں ہو چکی ہیں, مختلف آپ لوگوں کی جو سیاسی گیدرنگز ہوتی ہیں مختلف جگہوں پر. کیسا سمجھتے ہیں آپ کہ از ہی دا رائٹ پرسن فار دس ٹائم کہ وہ چیزوں کو بہتر کر لیں گے, یا پھر جسٹ فار دیٹ جسے کہتے ہیں نا وہ اتحادی جس کو آپ کو خوش رکھنا ہی رکھنا تھا, اب آپ ہنس کے رکھتے یا رو کے رکھتے, وہ ہے ایم کیوں ایم. آپ نے جا کے وہ مسکراہٹ کے ذریعے ان کو منا لیا, انہوں نے کہا آپ نے منا لیا تو ہمارا کام بھی کریں, ہمارا بندہ بھی لگائیں. تو یہ وہ آپ کو لگتا ہے وہ ایلیجیبل ہے؟ میں ان کی ورک پر یا ان کے پروفیشن پہ کوئی آواز نہیں اٹھاتی. میں سنا ایک چیز پہلے آپ کو بتاؤں, میں سمجھتا ہوں یہ جو تاثر دیا جاتا ہے کسی سرکاری ملازم کے بارے میں کہ وہ فلاں کا ہے یا فلاں کا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ فیئر چیز نہیں ہے. جو سرکاری ملازم ہے وہ سرکار کا ملازم ہے, ریاست کا ملازم ہے, اس کی ایلیجینس, اس کی لائلٹی جو ہے وہ اسٹیٹ کے ساتھ ہوتی ہے. سیف الرحمان صاحب ایک پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے گریڈ 20 کے افسر ہیں, ڈسٹرکٹ سینٹرل کے ڈی سی رہے ہیں, اور کے ایم سی میں غالباً وسیم اختر صاحب کے زمانے میں 3 ساڑھے 3 سال میونسپل کمشنر رہے ہیں.
تو وہ کراچی کے معاملات کو سمجھتے ہیں. کراچی سے جس طرح میں کہتا ہوں میرا تعلق ہے, اسی طرح ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب کا بھی تعلق ہے. تو میں امید کروں گا کہ وہ جو امید کی کرن شہر کے لوگوں کو جاگی ہے وہ کرن اسی طریقے سے رہے, اور یہ دیا جو ہے جلتا رہے, اور ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ متحرک انداز سے کام کریں اور لوگوں کو کام ہوتا ہوا نظر آئے. آرٹیکل 140 ہے میئر کراچی, ابھی ہم بات کر رہے ہیں کیونکہ ابھی ماضی کے آخری جو میئر گزرے ہیں وسیم اختر صاحب بھی گزرے ہیں, اور ہم نے بار بار ان کو صبح سے رات تک بس یہی کہتے سنا کہ میں تو بے اختیار ہوں اور میرے پاس کچھ نہیں ہے کرنے کو, اور اگر میرے بعد بھی کوئی میئر آئے گا تو وہ اسی طرح روئے گا, بلکے گا, تڑپے گا, ملے گا اس کو کچھ نہیں. آپ بیرسٹر ہیں سر, آپ کی کیپیسٹی جو ہے وہ مجھے اندازہ ہے کہ ماشاءاللہ آپ کس لیول کے آدمی ہیں. یہ فرما دیں کہ آرٹیکل 140A انڈر سپریم کورٹ آرڈرز اگر ہم دیکھیں کتنی امپورٹنس رکھتی ہے وہ کراچی کی ایڈمنسٹریشن کے لیے ایز اینی میئر, اینی ون؟ دیکھیے 140A آئین پاکستان کا حصہ ہے. درست ہو گیا. تو آئین کا کوئی بھی آرٹیکل ہے اس کی بڑی امپورٹنس ہے اور اس کو سپریمیسی ملنی چاہیے. انڈیڈ 140 کہتا ہے کہ مقامی حکومت کا ایک سسٹم ہونا چاہیے. وہ سسٹم آپ بناتے ہیں بائی وے آف پروونشل انیکٹمنٹ. وہ سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 آپ نے پاس کر دیا اس حوالے سے. اس میں کچھ سیاسی جماعتیں جو کہتی ہیں کہ اختیارات نہیں ہیں, کچھ سیاسی جماعتیں کہتی ہیں کہ نہیں اختیارات ہیں. اب میں پہلے بیک گراؤنڈ دے کے اب میں اس پہ آؤں گا. مرتضیٰ وہاب اسی سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے تحت کام کر رہا تھا جس کے تحت وسیم اختر صاحب کام کر رہے تھے, اور ابھی ڈاکٹر سیف الرحمان بھی اسی قانون کے تحت کام کر رہے ہیں. تو ایسا کیوں ہے کہ وسیم اختر صاحب کے 4 سالوں میں کچھ نہیں ہوا لیکن میرے 14 ماہ میں کچھ نہ کچھ ہوا. ایون ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب بھی آپ کو کچھ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایمپریس مارکیٹ چلے گئے, بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے جو پارکنگ ہے, پارکنگ کا سب سے بڑا ایشو ہے پارکنگ کے, الادین واٹر پارک کو چلے گئے, انہوں نے کہا جی میں یہاں پہ ایک اربن فارسٹ بناتا ہوں. جی بالکل ایسے. تو یہ چیز وسیم اختر صاحب کے دور میں تو آپ کو نظر نہیں آ رہی تھی. تو میں سمجھتا ہوں یہ اس سوال کا جواب ہے جو کہتے ہیں کہ اختیارات نہیں, یعنی ول نہیں تھی ایم کے ایم کی. دوسری چیز, وسیم اختر صاحب کے زمانے میں وہی قانون تھا جو میرے زمانے میں قانون تھا. وسیم اختر صاحب پی ٹی آئی کے اتحادی ہونے کے باوجود کے پی ٹی سے ریکوری نہیں کر پائے, میں ریکوری کرا گیا. تو کہیں نہ کہیں میں سمجھتا ہوں اختیارات کا نہیں نیت کا فقدان تھا کہیں نہ کہیں. یہ اب آ جائیں آپ کہ کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں قانون کی خاص بات یہ ہے کہ قانون ایوالو کرتا ہے. ہمیشہ آپ کسی چیز کو اگر وہ آئیڈیل نہیں ہے اس کو اپنے وقت کے تقاضوں کے مطابق اس کو ہم آہنگ کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر قانون کے اندر بہتری کی گنجائش ہوتی ہے اور اس کو بہتر کرنا چاہیے. جو موجودہ سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے وہ میئر کے ایم سی کا عہدہ کرتا ہے. کے ایم سی, کے ڈی اے اور کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے اندر کوئی کنیکٹیوٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ماضی میں الگ الگ اینٹی کے طور پہ کام کر رہے ہیں. اب جو نیا نظام ہم متعارف کرانے جا رہے ہیں جو اگلا الیکشن ہوگا اس کے بعد جو میئر کے ایم سی ہے وہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا چیئرمین بھی ہوگا اور کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا چیئرمین بھی ہوگا, ملیح ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا چیئرمین بھی ہوگا, لیاری ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا چیئرمین بھی ہوگا. سندھ سالڈ ویسٹ کا جو ڈویژنل بورڈ بنے گا اس کا بھی چیئرمین ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں یہ انٹرکنیکٹڈ ڈپارٹمنٹس رہیں گے تو ہی چیزیں بہتر ہوں گی, تاکہ لیڈ رول مل پائے گا کہ میئر ایز چیئرمین آف دیز اینٹیز ول سٹ ایٹ اے ٹیبل, تمام اسٹیک ہولڈرز کو بٹھائے گا جس طرح میں بٹھاتا تھا. لیکن میں نے کبھی یہ پرواہ نہیں کی کہ کون میرا دائرہ اختیار کیا ہے کیا نہیں. I used to do it. Why? Because at the end of the day مجھے پتا ہے It's all about the initiative نا مرتضیٰ صاحب, آپ کو انیشیٹ کرنا پڑتا ہے. اگر آپ کو کام کرنا ہے تو آپ کو انیشیٹو لینا ہوگا. مطلب آپ کسی کے مطلب لاڈ پیار کے ساتھ کوئی آپ کو لالی پاپ ہی دیتا رہے تو ایسے تو نہیں ہو سکتا. تو اگلی منزل پاکستان پیپلز پارٹی کی میئرشپ ہے, وہ ہے کراچی کی میئرشپ. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی ریوائول پارٹیز یہاں موجود ہیں جس میں بالخصوص ایم کیو ایم بھی ہے جو ان کی اتحادی ہے آج. لیکن مجھے نہیں پتا بلدیاتی الیکشن کے بعد کیا ہوتا, ابھی پوچھتی ہوں. اور پاکستان تحریک انصاف وہ تو ہے ہی ان کے ساتھ ساتھ اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے اور بریک پہ جانے سے پہلے ظاہر ہے کراچی شہر کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. سابق ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضیٰ وہاب کو آخر ان کے عہدے سے کیوں ہٹایا گیا, وہ کہہ رہے ہیں اس سوال کا جواب تو ان لوگوں سے پوچھ لیں جنہوں نے مجھے ہٹانے کی بھرپور کوششیں کی اور شاید وہ اپنی کوشش میں کامیاب بھی ہو گئے کسی حد تک, کیونکہ اب تو وہ مرتضیٰ وہاب صاحب جو ہیں ایڈمنسٹریٹر نہیں رہے. مرتضیٰ صاحب کراچی میں رہتے ہیں, سندھ کی سیاست آپ کرتے ہیں, کون سی رائیول پارٹیز آپ کو لگتی ہیں کہ آپ کو صحیح ڈینٹ دیں گی بلدیاتی الیکشن میں؟ گو کہ ظاہر ہے آپ کے مسلز ہیں, ہمیں پتا ہے سندھ کے آپ حاکم وقت ہیں, پھر بھی آپ کی ایک اپروچ بھی آپ کہہ رہے ہیں جی اگلا میئر تو پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا.
which is fair enough. लेकिन फिर भी आप क्या समझते हैं कौन सी ऐसी पार्टीज हैं जो आपको सही तरीके से हेड ऑन ले सकती हैं? एक तस्हीह कर दूं कि हम सिर्फ सिंध की सियासत नहीं करते, हम पाकिस्तान की सियासत करते हैं। पाकिस्तान खप्पे मुश्किल तरीन हालात और वाक़यात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा पाकिस्तान जिंदाबाद की बात की, और अभी भी आप देख सकते हैं चेयरमैन पीपल्स पार्टी जिस तरीके से इंटरनेशनल फोरम्स पे पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहे हैं। जी, दैट वाज अमेजिंग जो उन्होंने हिंदुस्तान के सरकार के लिए कहा, वो तो बहुत ही एक मैं समझती हूँ कि बेहतर पैगाम था जो जाना चाहिए था पाकिस्तान से, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंतशार के 4 साल दौर में इंतशार नहीं इंसाफ तो नहीं दिया उन्होंने पाकिस्तान की कौम को, इंतशार ही दिया 4 सालों में। पाकिस्तान तहरीक इंतशार ये नाम आपने रखा? जी जी जी, या पाकिस्तान तहरीक इंतकाम, पाकिस्तानी कौम के साथ इंतकाम ले रहे थे वो। देखें, हर सियासी जमात को हक हासिल है कि वो सियासत करे, और मैं समझता हूँ जितनी सियासी जमातें अच्छे अंदाज से सियासत करेंगे उतना एक आम आदमी को फ़ायदा होगा। मैं समझता हूँ सियासी जमातें बहुत इम्पॉर्टेंट है, और मैं जेन्युइन जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं उनका सच्चे दिल से एहतराम करता हूँ। मैं समझता हूँ कराची शहर के अंदर इट्स एन ओपन फील्ड, और किसी भी सियासी जमात के लिए ये कैटेगोरिकली कहना कि बाहमी है शहर में, वो पॉसिबल नहीं होगा। मैं समझता हूँ कि हर सियासी जमात का एक फेयर चांस है, बिकॉज शहर में खौफ की फ़िज़ा नहीं है, लोग खुल के अपना राय का इजहार करते हैं, और मुझे ये कवी इम्कान नज़र आता है कि पीपल्स पार्टी जो है वो एक जेन्युइन क्रेडिबल फोर्स होगी कराची शहर में। और हमने जितने भी बाई इलेक्शन 2018 के बाद हुए उसमें ये साबित किया है कि पीपल्स पार्टी एज एन ऑप्शन शहरियों के सामने मौजूद है, और उन इलाकों से जहाँ से पीटीआई को 2018 में सेलेक्ट कर दिया गया था वहाँ बाई इलेक्शन में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हुई। तो मैं समझता हूँ कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस अगर होते हैं, कोई पार्टी आपको नहीं लगता कि आपको थोड़ा सा भी मुझे बताएं, चले मैं इसको इस तरह करूं कि वो सियासी जमात जिसने शहर से वज़ीर आज़म मुंतखब करा लिया, जिसने शहर से पहले वादा किया 162 अरब रुपए का और फिर बाद में 1100 अरब रुपए का दिया है शहर को सिफर अंडा, क्या कराची वाले उस सियासी जमात को वोट देंगे? ओके, तो वाइप आउट हो गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके अभी तक के तज्जिए के मुताबिक? मेरा असेसमेंट ये है कि पीटीआई को जितनी इज्जत शहर ने बख्शी थी 2018 में, ये उस पोजीशन में नो डाउट अबाउट इट 14 एमएनएस कराची से निकालना बहुत बड़ी बात है। पहली बार तारीख में वजीर आजम कराची शहर से इलेक्ट हुआ। माजी में कराची शहर वजीर आजम की हुकूमत को इलेक्ट करवाती थी कि इत्तेहादी बनती थी, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि कराची शहर से मुंतखब हुआ बंदा वजीर आजम बना, लेकिन वो उस आदमी ने कराची शहर में एक रात नहीं गुजारी आके। ये अच्छा, ओके, beside the Pakistan Tehreek Insaf, what do you think about your coalition partner MQM पाकिस्तान? देखिए, MQM अगेन एक माजी में तो एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल फोर्स इस शहर की रही है, और अगेन उसको भी सियासत करने का हक हासिल है, लेकिन मैं नहीं समझता कि MQM की वो इस वक्त मकबूलियत है जो कि माजी में एक ज़माने में उनको वोट मिलता था, और अगेन आपने हालिया इंतखाबात में देख लिया। लेकिन मैं ये चाहूँगा हर सियासी जमात भरपूर तरीके से इलेक्शन लड़े, और कराची वाले फैसला करें कि उनके लिए कौन सी सियासी जमात बेहतर है। लेकिन मैं ये एक्सपेक्ट करूँगा कि जो शख्स भी मेयर बन के आ जाए वो ये ना कहे कि अब मैं धरना दूंगा इख्तियारात के लिए, अब मैं धरना दूंगा जिद्दोजहद करूँगा चीज़ों को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए। जो शख्स अब इलेक्शन लड़के आ रहा है उसको ये कहना चाहिए कि मैं डिलीवर करके दूंगा, मैं चीजें बेहतर करके दूंगा, बिकॉज कराची वाले मजीद धरने बर्दाश्त नहीं कर सकते। मेरे जहन में ना एक सवाल बहुत आता है, मैं फिर इसके बाद मुझे वाइंड अप करने का जा रहा है। हमारे आपको पता है कंटोनमेंट का अपना सिलसिला है, फिर आपको पता है डीएचए का अपना एक पूरा स्ट्रक्चर मौजूद है, फिर केएमसी आप जैसे लोग चला के आ चुके हैं। ये जो हमारे यहाँ एजेंसीज हर सड़क के बाद बदलती हैं, इनको अंडर द वन अम्ब्रेला लाने के लिए कोई मैकेनिज्म, कोई कानून साजी, क्योंकि आप खुद तो बैरिस्टर हैं, आप मुझसे बेहतर पढ़ सकते हैं और चीज़ें कर सकते हैं, कोई ऐसा मैकेनिज्म आप सोचते हैं कि हो सकता है कि कुछ चीज़ों पे, जैसे अगर मैं अभी आपसे कहूँ कि सर आप मिलेनियम का ब्रिज चढ़ें तो आप चढ़ नहीं सकते, आपकी गाड़ी ऐसा लगेगा आप किसी बम्पी रोड पर आ गए हैं। किसका एरिया है वो? आप किसका एरिया जरा बताए ना, कौन सा एरिया है? पीटीआई वाला ना, पीटीआई वाला तो, बट एरिया किसका है वो? कंटोनमेंट बोर्ड फैसल है वो जी, फैसल है। देखिए यही शहरियों को समझने की जरूरत है सर कि अगर हम इसको किसी तरह कनेक्ट कर सके। देखिए लोग तो हर जगह रहते हैं ना, अब आप मुझे कहें कि नहीं नीपा के नीचे जो ब्रिज बना है उसकी कच्ची आबादी को लीज किसने किया?
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में लीज हुई। आपके साबिक सेनेटर जो रहे हैं फैसल रजा अब्दी साहब, उन्होंने लीज करके दी। नीपा के ब्रिज के नीचे वैसे कोई कच्ची आबादी है नहीं, नहीं सर केएमसी का ऑफिस पीछे, है। नहीं सर बिल्कुल है, आप सिंधबाद का जो एरिया है उसके पीछे बिल्कुल जाके देखें, पूरी भरपूर कच्ची आबादी। मैं इसको चेक करूं, मेरे बिल्कुल पास check इसकी करें। इत्तला नहीं जो थी। आपकी शांति नगर वाला पूरा एरिया उसके सामने आप जाएं वो भरपूर कच्ची आबादी है, उसको लीज करके दिया गया है, लीज करके दिया गया। शांति नगर तो कदीमी मैं समझता हूँ एक कच्ची आबादी है। और देखें इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि पीपल्स पार्टी लोगों को जहाँ रोजगार की बात करती है, लोगों को छत देने की बात करती है। हम वो सियासी जमात हैं जो लेकिन सर मैं इसमें आपको एक चीज कह दूं, देखिए कुछ आबादियां वहां पर जराइम पेशा अनासिर की आमाजगा बन गई हैं, जो ब्रिजेस के नीचे उन्होंने अपनी कॉलोनीज बनानी है बुरी तरह से। गलत है तो सर वो भी तो एक जरूरी है फैक्टर है, मैं समझती हूँ उसको होना चाहिए। ब्रिज के नीचे तो मैं समझता हूँ अलॉटमेंट हो ही नहीं सकती। अगर अलॉटमेंट हुई बट सर हुई भी है ना, पूरे शहर में हुई हुई है। ब्रिज के नीचे नहीं हो सकती, जो टू द बेस्ट ऑफ माय अंडरस्टैंडिंग एंड नॉलेज है। मैं वैसे ही कह रही हूँ, आप एडमिनिस्ट्रेटर नहीं, फिर भी एक चक्कर दौरा लगाइएगा, आपको पता चलेगा। अच्छा मैं एक आपसे, अदालत हर चीज के ऊपर गुलजार साहब ऑर्डर करते थे, इसके ऊपर ऑर्डर क्यों नहीं किया कभी? चलिए नस्ला टावर ज्यादा इंपॉर्टेंट था, ये इंपॉर्टेंट नहीं था। हाँ वैसे नस्ला का भी बहुत ही आई एम सॉरी, अब तो खैर डिसीजन हो गया और अभी मामला गुलजार हो साहब से गया। पूछेगा ना, अब आफ्टर आई थिंक 3 इयर्स उनके पास भी होगा कि वो हमें इंटरव्यू दे सके। 2 साल के अंदर उनसे पूछेगा नस्ला का मसला सर क्या आप भी था। बैरिस्टर है, आपको जिरा के लिए उधर जाना चाहिए था। मैं तो अपील एक दफा उन्होंने कहा भी था आपके बारे में कुछ। एक दिन उन्होंने मुझे कहा कि फलां लीज कैंसिल कर दो, मैंने मना कर दिया उनको। मैंने कहा मैं नहीं करूंगा। उन्होंने पूछा कि आप हमारी हुक्म को नहीं मानेंगे, मैंने उनको जवाब में कहा, मैं कहा सर ड्यू प्रोसेस फॉलो करें, दोनों साइडों को सुनो, उसके बाद फैसला कर दें। आखिरी सवाल, 15 जनवरी बलदियाती इलेक्शन आप लोग कराएंगे या नहीं? अंदर की बात बता के जाएं, मूड है भी या नहीं कि बस ऊपर ऊपर कह रहे हैं हाँ, आपको अंदर से पता है अपने इलेक्शन नहीं कराने हैं? 100% मैं समझता हूँ इलेक्शन तारीख पर हो रहे हैं 15। और मेयर भी इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आएगा। और वो हो सकता है कि मुर्तजा वहाबी हो। देखिए वो अपने मुंह मियां मिट्ठू भी नहीं बनना चाहिए और अपनी सीवी लेके भी कहीं नहीं जाना चाहिए। मेरी पार्टी फैसला करेगी। People knows you and people wants your face, I think, for Karachiites. People have been very kind। इस शहर ने मुझे बड़ी इज्जत दी और इस शहर के लिए, शहर के लोगों के लिए, इस सूबे के लिए, इस मुल्क के लिए जो कुछ भी कर सका करूँगा। बेस्ट ऑफ लक मुर्तजा वहाब साहब, थैंक यू वेरी मच। मुर्तजा वहाब साहब से हम बात कर रहे थे सारा मामला सिंध का और सबसे स्पेशली कराची के मामले पर मैंने बात की। मैंने इधर उधर की सियासत की कोई बात नहीं की, क्योंकि इस शहर का कंसर्न रखते हैं वो लोग जो इस शहर में बसते हैं या दूर दराज इलाकों से आकर रहते हैं। उनको मालूम है कि जो शहर मुआशी हब है इसका बेहतर होना बहुत बहुत ज़रूरी है। आज के प्रोग्राम से सना हाशमी को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।